अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट एंड शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जैसा कि आप लोग जानते हैं हम पढ़ रहे हैं सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे गुजारिश है कि एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ दें और उसके बाद जहाँ भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक आए वहाँ पर दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़ें। और अगर आप दुरूद शरीफ नहीं पढ़ सकते तो कम अज़ कम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर कहें। तो चलें शुरू करते हैं। इसका बाब नंबर 81 है जिसका नाम है ग़ुज़वे बनी नज़ीर और ग़ुज़वे बनी मुस्तलक। आखिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ बनु नज़ीर की तरफ रवाना हुए। इस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अपना कायम मकाम मुकर्रर फरमाया। जंगी परचम हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उठाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लामी लश्कर के साथ आगे बढ़े। शाम के वक्त मुसलमान बनु नज़ीर की बस्ती में पहुँच गए और वहाँ पड़ाव डालो। इधर यहूदी अपनी हवेलियों में बंद हो गए और छतों पर से तीर बरसाने लगे, पत्थर गिराने लगे। वो दिन इसी तरह गुजरा। दूसरे दिन हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लकड़ी के एक कब्बे यानी गुंबद नुमा सहबान में कायम पजीर हो गए जो हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बनाया था। यहूदियों में से एक शख्स का नाम गज़ूल था। वो ज़बरदस्त तीर अंदाज था। उसका फेंका हुआ तीर दूर तक जाता था। उसने एक तीर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कब्बे की तरफ फेंका। तीर वहाँ तक पहुँच गया। ये देखकर सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से कब्बे को ज़रा दूर मुंतकिल कर दिया। रात के वक्त हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु गायब हो गए। ये देखकर सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को हैरत हुई। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, अली नज़र नहीं आ रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़िक्र न करो, वो एक काम से गए हैं। कुछ ही देर गुजरी हो गई कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु गज़ूल का सर उठाए हुए आ गए। अब सारी सूरत हाल का पता चला। जब गज़ूल ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहबान की तरफ तीर फेंका था, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उसी वक्त से उसके पीछे लग गए थे और आखिर उसका सर काट लाए। उसके साथ 10 आदमी और थे। वो गज़ूल को कत्ल होते देखकर भाग लिए थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ 10 आदमी और भी रवाना फरमाए थे। इनमें हज़रत अबू दुजाना रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी थे। ये जमात उन लोगों की तलाश में निकली जो गज़ूल के मारे जाने पर भाग निकले थे। आखिर इस जमात ने उन्हें जा लिया और सबको कत्ल कर दिया। बनु नज़ीर का मुहासरा जारी रहा यहाँ तक कि 6 रातें गुजर गईं। इस दौरान मुनाफिक अब्दुल्ला बिन अबी बराबर यहूदी को पैगामात भेजते रहा कि तुम अपनी हवेलियों में डटे रहो, हम तुम्हारी मदद को आ रहे हैं। लेकिन यहूदियों को इससे कोई मदद नहीं पहुंची। अब तो यहूद का सरदार हैया बिन अख्तब बहुत परेशान हुआ। कुछ अक्लमंद यहूदियों ने इसे अब्दुल्ला बिन अबी के मशवरे पर अमल ना करने के लिए कहा था, लेकिन हैया बिन अख्तब ने इनकी बात नहीं मानी थी। अब उन्होंने ताने के तौर पर कहा, अब्दुल्ला बिन अबी की वो मदद कहाँ गई जिसका उसने वादा किया था और जिसके तुम इस आस लगाए बैठे थे। वो कोई जवाब न दे सका। यहूदी अब बहुत परेशान हो चुके थे। इधर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्ती से उनका मुहासरा किए हुए थे। आखिर अल्लाह ताला ने यहूदियों के दिलों पर मुसलमानों को रौब तारी किया। उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि उन्हें यहाँ से निकल जाने दिया जाए। वह हथियार साथ नहीं ले जाएंगे, अलबत्ता अपना घरेलू सामान ले जाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी ये दरख्वास्त मंजूर कर ली। चनाचा यहूदियों ने अपने ऊँटों पर अपनी औरतों और बच्चों को सवार कर लिया और अपना सारा सामान भी उस पर लाद लिया। ये कुल 600 ऊँट थे। इन ऊँटों पर बहुत सा सोना, चांदी और कीमती सामान था। इस तरह बनी नज़ीर के ये यहूदी जलावतन होकर खैबर में जा बसे। खैबर के यहूदियों ने उन्हें वहाँ आबाद होने में मदद दी। कुछ लोग शाम की तरफ भी चले गए। ग़ुज़वे बनु नज़ीर के बाद ग़ुज़वे ज़ात अल रक़ा, ग़ुज़वे बदर सानी और ग़ुज़वे दोमता अल जंदल पेश आए। ये छोटे छोटे ग़ुज़वात थे जो यके बाद दीगर पेश आए। फिर ग़ुज़वा बिन मुस्तलक पेश आया।
قبیلہ بنو مستلق کا سردار حارثہ بن ابی ذرار تھا۔ اس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ کے لیے ایک لشکر تیار کیا۔ اس لشکر میں اس کی قوم کے علاوہ دوسرے عرب بھی شامل تھے۔ اس اطلاع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جنگ کی تیاری کی۔ اسلامی لشکر 2 شعبان 5 ہجری کو روانہ ہوا۔ ادھر جب حارثہ بن ابی ذرار اور اس کے ساتھیوں کو مسلمانوں کی آمد کی خبر ملی تو بہت سے لوگ بدحواس ہو کر حارث کا ساتھ چھوڑ گئے اور ادھر بھاگ نکلے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کے ساتھ اس قبیلے پر حملہ آور ہوئے اور مسلمانوں نے ایک ساتھ مل کر مشرکوں پر حملہ کر دیا۔ یہ حملہ اتنا شدید تھا کہ ان میں سے 10 فوراً مارے گئے، باقی گرفتار ہوئے۔ ان کی عورتوں اور بچوں کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ ان قیدیوں میں بنی مستلق کے سردار حارث بن ابی ذرار کی بیٹی برا بنت حارث بھی تھی۔ مال غنیمت تقسیم ہوا تو برا ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تحویل میں آ گئیں۔ اب ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے برا سے طے کیا کہ اگر وہ 9 اوقیہ سونا دے تو وہ انہیں آزاد کر دیں گے۔ یہ سن کر برا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور کہنے لگی، اے اللہ کے رسول، میں مسلمان ہو چکی ہوں۔ میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ ہمارے ساتھ جو ہوا اس کو آپ جانتے ہیں۔ میں قوم کے سردار کی بیٹی ہوں۔ ایک سردار کی بیٹی اچانک باندی بنا لی گئی۔ ثابت بن قیس نے آزاد ہونے کے لیے میرے ذمہ جو سونا مقرر کیا ہے وہ میری طاقت سے کہیں زیادہ ہے۔ میری آپ سے درخواست ہے کہ اس سلسلے میں میری مدد فرمائیں۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا میں تمہیں اس سے بہتر راستہ نہ بتا دوں؟ برا بولی، وہ کیا؟ اے اللہ کے رسول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہاری طرف سے سونا میں دے دیتا ہوں اور میں تم سے نکاح کر لوں۔ اس پر برا بولی، اے اللہ کے رسول، میں تیار ہوں۔ چنانچہ آپ نے حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا۔ برا کو ان سے مانگا۔ وہ بولے، اے اللہ کے رسول، میرے ماں باپ آپ پر قربان، برا آپ کی ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اتنا سونا ادا کر دیا کہ برا سے شادی کر لی۔ اس وقت ان کی عمر 20 سال تھی۔ ان کا نام برا سے جویریہ رکھا گیا۔ اس طرح وہ ام المومنین حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو گئیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہایت خوبصورت خاتون تھیں۔ بعد میں حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا باپ حارث ان کا فدیہ لے کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اس فدیے میں بہت سے اونٹ تھے۔ حارث بھی راستے میں تھا کہ ان کی نظر ان میں سے 2 خوبصورت اونٹوں پر پڑی۔ اس نے ان دونوں کو وہیں عقیق کی گھاٹی میں چھپا دیا اور باقی فدیہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر کے کہا، یہ فدیہ لے لیں اور میری بیٹی کو رہا کر دیں۔ اس کی بات سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اور وہ 2 اونٹ کیا ہوئے جنہیں تم عقیق کی گھاٹی میں چھپائے ہو؟ حارث بن ابی ذرار یہ سنتے ہی پکار اٹھا، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ اس بات کا علم میرے اور اللہ کے سوا کسی کو نہیں۔ اس نے ثابت کی ہوا کہ آپ واقعی ہی اللہ کے رسول ہیں۔ اس طرح وہ مسلمان ہو گئے اور حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی عبداللہ بن حارث بھی مسلمان ہو گئے۔ اس کے بعد بنی مستلق کے تمام قیدیوں کو رہا کر دیا گیا۔ کچھ سے فدیہ لیا گیا، کچھ بغیر فدیے کے چھوڑ دیے گئے۔ حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، بنی مستلق پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چڑھائی سے 3 دن پہلے میں نے خواب دیکھا کہ یثرب مدینہ منورہ سے چاند طلوع ہوا اور چلتے چلتے میری گود میں آ رہا ہے۔ پھر جب ہم قیدی بنا لیے گئے تو میں نے خواب کے پورا ہونے کی آرزو کی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے نکاح فرما لیا تو مجھے اس خواب کی تعبیر معلوم ہو گئی۔ اس غزوہ سے فارغ ہو کر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہوئے تو ایک بہت دردناک واقعہ پیش آیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے باب میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ Please like, subscribe and share our channel and press the bell icon for more videos.